अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज का टॉपिक जो है वो किडनी हेल्थ है। आम तौर पे ये समझा जाता है कि किडनी का काम जो है सिर्फ फिल्ट्रेशन है और ब्लड को फिल्टर करके यूरिन को एक्सक्रीट करना है। लेकिन इसके अलावा एक बहुत इम्पॉर्टेंट काम जो है किडनी का, वो हाई ब्लड प्रेशर को या ब्लड प्रेशर को मेंटेन करना भी है। अच्छा, और ब्लड प्रेशर जो है वो किडनी के फेल में ख़राबी का बिल्कुल इब्तदाई मार्कर भी माना जाता है। कन्फ्यूजन ये है कि हम ब्लड प्रेशर की मेडिसिन खा के उसको कंट्रोल कर देते हैं और उसके बाद जब कुछ अरसे के अंदर ये प्रॉब्लम क्रॉनिक हो जाती है तो उसके बाद हम ये समझते हैं कि आप जो किडनी का फेलियर है वो शायद सिर्फ मेडिसिन की वजह से है या कोई हकीमी दवाई की वजह से है या एलोपैथिक में कंटिन्यूसली मेडिसिन जो है वो यूज़ करने की वजह से है। लेकिन हमारा मानना ये है कि जो प्राइमरी मार्कर था ब्लड प्रेशर, आपने उसको मास्क कर दिया। ब्लड प्रेशर जो है, किडनी जो है, उसको हम अगर उसकी फेल में ख़राबी जो है उसको माने तो वो दो तरह से होती है। एक क्रॉनिक है, जैसे डायबिटीज़ के पेशेंट्स हैं, उनको लंबे अरसे के लिए आपने मास्क कर दिया। हाई ब्लड प्रेशर के पेशेंट्स हैं, लंबे अरसे के लिए आपको मेडिकेशन पे रखा, तो अल्टीमेटली ये होता है कि उसके बाद रीनल फेलियर की तरफ चीज़ें चली जाती हैं। आहिस्ता आहिस्ता किडनी जो है, क्रेटिनाइन और यूरिया बढ़ना शुरू हो जाता है और उसके बाद फिर डायलिसिस और सो ऑन। मुझे याद है मैं कुछ कोर्सेज कंडक्ट करवाए थे इलामा इकबाल मेडिकल कॉलेज के अंदर, तो उसके साथ अगर जिन्ना है तो वहाँ पे आप जिन्ना हॉस्पिटल का अगर किडनी वार्ड देखेंगे तो डायलिसिस वार्ड, तो वहाँ पे मेजॉरिटी पेशेंट जो हैं उनकी हिस्ट्री लें, कोई 300-400 बेड का वो वार्ड है और उसके अंदर मेजॉरिटी जो है, बल्कि अगर मैं सेफली कहूँ कि 95% पेशेंट्स जो होते हैं वो डायलिसिस वाले वो होते हैं जो कि क्रॉनिक डायबिटीज़ के पेशेंट्स होते हैं अनकंट्रोल्ड के। लेकिन आज जो हम एक यूज़ केस डिस्कस करेंगे वो एक्यूट केस है। मैं और किडनी फेलियर का पेशेंट है और वो कैसे रिवर्स हुआ उसके ऊपर हम बात करते हैं। आज से कि मेरा ख्याल है 3-1 साल पुरानी बात है। हम लोग फैमिली के साथ हर साल ट्रैवल करते हैं नॉर्थन एरियाज़ के अंदर, तो हम लोग स्कर्टू और इस तरफ गए हुए थे। तो मेरा फ़ोन ज़ाहिर है उन एरियाज़ के अंदर सिग्नल काम नहीं करते, ऑफ एंड ऑन आते हैं। तो जब वापस आ रहे थे तो मुझे याद है मोटरवे के ऊपर मैंने जब वो उसको ऑन किया तो हमारे एक डिस्ट्रीब्यूटर है बड़े अच्छे, बहुत ही मोहतरम, छोटा लाहौर है, सूफ़ी, ये जो सवाबी है, इसके पास एक गांव है छोटा लाहौर, बहुत ही खूबसूरत। तो वहाँ हमारे डिस्ट्रीब्यूटर हैं सूफ़ी इदरीस साहब, कई साल से 20-1 साल से वो हमारे साथ डिस्ट्रीब्यूशंस का काम कर रहे हैं। तो उनके भाई का फ़ोन आया, मेरे पास नंबर नहीं था उनका, तो किसी अननोन नंबर से मैंने उठाया, तो उन्होंने बताया कि हम सूफ़ी इदरीस साहब को पेशावर हॉस्पिटल लेके आए हुए हैं और यहाँ उनका डायलिसिस के लिए तैयारी वैयारी कर रहे हैं, बनोला लगा रहे हैं या बाकी चीज़ें जो फिशोला बनता है उसके लिए वो तैयारी करने लगे। तो खैर मैंने हिस्ट्री ली, पता चला, ऑफ कोर्स मेरे नॉलेज में था कि सूफ़ी साहब जो हैं वो नॉन डायबिटिक पेशेंट्स हैं और ऐसी कोई हिस्ट्री नहीं थी। किडनी स्टोन्स के इशू उनको होते रहते थे कभी न कभी ऑफ एंड ऑन, उसके लिए वो कुछ मेडिसिन लेते रहते थे। तो कटिंग शॉर्ट, जब हिस्ट्री ली 2-3 मिनट में तो मुझे पता चला कि स्टोन की वजह से पिछले 3 दिन से या 4 दिन से उनको यूरिन नहीं आया और पहले वो सवाबी उनको लेके गए, हॉस्पिटल वालों ने कुछ उनको कैथेटर डाल के यूरिन निकालने की कोशिश की, समहाउ शायद वो यूरेटर में या किसी ऐसी जगह स्टोन था कि वो कैथेटर ने काम नहीं किया और छोटा मोटा उनको रिलीफ मिला, मगर अब वो सीरियस इलनेस में चले गए और डॉक्टर्स ने सवाबी से उनको कहा कि आप इनको वापस ले जाएं, पेशावर ले जाएं, हमारे बस की बात नहीं है। और अब वहाँ क्योंकि जो उनके किडनी के रिपोर्ट्स थी RFTs, उसके अंदर 3-4 चीज़ें होती हैं, तो उसमें क्रेटिनाइन जो है वो 8 के ऊपर गया हुआ था और यूरिया एक 3 साल पुरानी बात है, मेरा ख्याल है कुछ 150 के करीब या कितना था, वो मुझे याद नहीं। खैर मैंने कहा जी सूफ़ी साहब होश में? उन्होंने कहा जी थोड़ा बहुत होश में है, मगर ये है कि अब तैयारी कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि जी इरफान साहब से रब्ता करवा दें। ठीक है, मेरा मिल नहीं रहा था कुछ 1-1.5-2-3 दिन से, क्योंकि एक्सेस में नहीं थी। खैर
عام طور پہ جب ایک پیشنٹ ہاسپٹلائز ہوتا ہے تو ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم ایسے میں دخل اندازی نہ کریں، کیونکہ آلریڈی آپ ایک پروسیس سے گزر رہے ہیں، تو اس میں دخل اندازی کی کوئی بہت سمجھداری کی بات نہیں ہوتی. مگر اگین صوفی صاحب سے اتنا پرانا تعلق تو اور محبت بالکل، تو مجھے لگا کہ یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے ان کے ساتھ یہ زیادتی. اگر ایک دفعہ ڈائلسس میں چلے گئے تو پھر اس کا ریورسل بہت مشکل ہوتا ہے، اور یہ ایکیوٹ کیس ہے، سویلنگ ہوئی ہے، ہائیڈرونیفروسس ہوا ہے، تو یہ مجھے لگا کہ اٹ از ریورسیبل. اچھا، میں نے ان سے کہا کہ آپ ایسا کیجئے کہ ابھی کتنی دیر ہے؟ انہوں نے کہا جی وہ ڈاکٹرز تیاری کر رہے ہیں، 1 ڈیڑھ 2 گھنٹے ہیں. تو میں نے ان سے کہا کہ آپ ایسا کریں کہ آپ قریبی کسی دکان سے میٹھا سوڈا لے لیں، اور کوئی عام طور پہ ہم 1 ڈیڑھ لیٹر کی بوٹل کہتے ہیں، انہیں میں نے کہا کہ آپ ایک کھانے کا چمچ ایک 500 ml کی بوٹل کے اندر ڈال دیجئے، اس کو حل کر دیجئے، اور وہ آپ صوفی صاحب کو پلائیں. ٹھیک ہے نا؟ اور میں مطلب موٹر وے پہ ہی ہوں، مجھے آپ نے 15-20 منٹ کے بعد بتانا ہے. اچھا جی. وہ خیر کوئی خیر 20-25 منٹ کے بعد انہوں نے ان کو پلایا، اور اس کے بعد 20-25 منٹ کے بعد مجھے جب ان کی کال آئی تو انہوں نے کہا کہ جی ان کو کوئی 2-3 لیٹر یا پتہ نہیں کافی سارا انہوں نے بتایا کہ جی یورین پاس ہوا ہے، بیگ لگا ہوا تھا. تو وہ تو رک نہیں رہا، ان کو بیگ چینج کرنا پڑ رہا ہے. ظاہر ہے 2-3 دن سے یورین رکا ہوا تھا، آپ پانی پیتے جا رہے ہیں اور اس کی وجہ سے. اچھا، جب مجھے یہ یعنی تسلی ہو گئی کہ ہاں اب یورین کے فلو کے اندر ایشو نہیں ہے، تو میں نے ان سے کہا کہ آپ ایسا کریں، آپ واپس چلے جائیں. اور یہ ذمہ داری والی بات ہے، یعنی ایک پیشنٹ جو کہ خدا نہ خواستہ فیٹل ہو سکتا ہے، آپ کے ساتھ تعلق بھی ہے اس کا، تو نہ بھی ہو تو بھی آپ خیال کرتے ہیں، لیکن مجھے لگا کہ نہیں، ان کے اوپر ہم ذمہ داری لے سکتے ہیں. اور میں نے ان سے کہا کہ آپ ایسا کیجیے، آپ ان کو واپس لے آئیں. ان سے میں نے کچھ میڈیسن پوچھی کہ آپ کے پاس یہ ہے، انہوں نے کہا جی ہاں یہ اسٹاک میں ہے. اس وقت ہم ایک دوائی بناتے تھے صفوف سرد کے نام سے، جو اب ڈائریکس ہے. تو میں نے کہا آپ نے یہ کھانے کا چمچ ان کو صبح شام دینا شروع کر دینا. اور انہوں نے کہا 1 یا 2 بوٹل ہیں. صوفی صاحب تھوڑے بہت ہوش میں تھے تو انہوں نے کہا ہاں شاید پڑی ہوگی. خیر کمنگ بیک کہ وہ ان کو وہاں رات کے وقت وہاں سے انہوں نے ایگزٹ لیا، اور وہ ان کو واپس چھوٹا لاہور یعنی سوابی لے آیا. اس سے اگلے یعنی 1 دن چھوڑ کے اس سے اگلے دن میں اور چھوٹے بھائی میرے جو ڈاکٹر عثمان ہیں، ہم دونوں نے صبح ان کو بتائے بغیر کافی سارے پیکس پکڑے صفوف سرد کے اور ڈائریکس کہہ لیں. اور اس کے بعد ہم ان کو ہم ان کے پاس گھر ان کا اتا پتہ لینے چلے گئے. تو اس وقت وہ بیڈ کے اوپر تھے جب ان سے ملاقات ہوئی، مگر خود جا رہے تھے واش روم، موو کر رہے تھے. اور میرا خیال ہے ہم نے ان کے شاید ہر 1 دن چھوڑ کے 1 دن RFTs کروائے، اور 1 ہفتے کے اندر ان کے جو رینل فنکشن کے ٹیسٹ تھے، کریٹینائن اور یوریا، وہ نارمل ہو گیا. اچھا، اگین بات یہ ہے کہ یہ ایکیوٹ کیس تھا، ہائیڈرونیفروسس کا کیس تھا، کریٹینائن 8 پہ تھا، یوریا 150-200 کے قریب تھا. اور ود ان اے ویک ایک چھوٹی سی ریمیڈی، یعنی آپ کے کچن کے اندر جو ہے وہ میٹھا سوڈا پڑا ہوتا ہے، اس سے کیسے حل ہوا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ میٹھا سوڈا جو ہے کسی حد تک ویزو ڈائلیٹر بھی ہوتا ہے. اچھا، اب اس نے کیا کیا میٹھے سوڈے نے؟ جا کر اس نے جو یورینری ٹریک ہے، اس کی جو ویسلز ہیں ان کو ڈائلیٹ کیا، جو کسی ایک پرٹیکولر پوائنٹ کے اوپر جہاں کیتھیٹر نہیں پہنچ پا رہا تھا، وہاں تھوڑی سی مسل کے اندر ریلیکسیشن ہوئی، جس کی وجہ سے وہ جو سٹون تھا سٹک ہوا تھا، جس کی وجہ سے یہ سارا یعنی یہ نیفروسس کریٹ ہوا تھا، وہ نکل گیا سٹون. اور اس کے بعد آہستہ آہستہ فطرت کا اپنا نظام ہے، اگر ایکیوٹ کیس ہے تو اس نے واپس بھی آنا، اور اس کی وجہ سے ان کے جو مارکرز تھے، جو بھی بلڈ کے مارکرز تھے، وہ سب چیزیں نارمل ہونا شروع ہو گئی. تو ریکویسٹ یہ ہے کہ کئی دفعہ چھوٹی چیزیں، چھوٹے سٹیپس جو ہیں، آپ کو ایک بہت بڑی خدا نہ خواستہ کرونک بیماری سے بچا لیتے ہیں. آج بھی صوفی صاحب بالکل ٹھیک ہے الحمدللہ. میں ان سے ویسے ریکویسٹ کرتا رہتا ہوں کہ بھائی کوئی سال میں 1 آدھ دفعہ آپ اپنے RFT یا باقی ٹیسٹ کروا لیا کریں، لیکن وہ مطلب وہ کہتے ہیں کہ بھائی مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے تو میں کیوں کرواؤں. بٹ اینی ویز اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھ میں بہت بہتری کی. تو آپ سب دوستوں کا شکریہ ویڈیو دیکھنے کا. اور نیکسٹ ٹائم ہم جو کرونک رینل فیلئر کے پیشنٹس ہوتے ہیں ان کے اوپر بھی بات کریں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ.